बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों, बेटियों, बेटों, बुज़ुर्गों, दोस्तों। सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद और आपकी विलादत पाक के वक्त सैयदा हलीमा को क्या क्या नेमतें अता हुई और काबतुल्लाह की क्या कैफियत थी, कायनात में किस तरह खुशियाँ मनाई गई। और जैसे मैंने पहले भी अर्ज़ किया था कि रेड सी और ब्लैक सी दोनों पानियों के वो जो टेम्परेचर है उसका फ़र्क, एक का पानी ठंडा एक का गर्म, वो ब्लैक सी और रेड सी के जो पानी थे वो भी आपस में मिल गए और उनका टेम्परेचर मुतदिल उस दिन हो गया था, जिस तरह सारी कायनात में बाहर आई। तो किसी ने बड़ी खूबसूरत बात की थी, वो देखो वो देखो नूर बरसाता अरब का ताजदार आया, मिली राहत ग़ुलामों को यतीमों को करार आया, और हुई अनवार की बारिश कदम रखा मोहम्मद ने ज़मी को चूमने अर्शे मुअल्ला बार बार आया, अर्शे मुअल्ला बार बार आया। सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब आमद पाक हुई तो सैयदा हलीमा तैयबा ताहिरा जो थी, एक मैं बात यहाँ पे कर दूँ, ये जो लोग बहुत जहालत की बात करते हैं ना कि जी वो सारी दाइयाँ आईं, जब वो उस तरफ आ रही थी तो उस वक्त क्या था कि सब औरतों ने एक आवाज़ सुनी जब मक्का की तरफ आ रही थी। आवाज़ क्या थी कि खुदा ताला ने इस लड़के की बरकत से जो कुरैश में पैदा हुआ है वो दिन का आफताब और रात का चाँद है, और ए बनी साद की औरतों दौड़ो उस दौलत और सादत को हासिल करो। तो खुशा वो वक्त कि तुम उनको जाके दूध पिलाओ। ये आवाज़ें वो रास्ते में सुन रही थी। तो हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि मैं भी बड़ी कोशिश कर रही थी लेकिन मेरी सवारी कमज़ोर थी, इसलिए कि कहत साली थी, और कहती है कि रात भर मेरा बेटा अब्दुल्ला जो है वो रोता रहता था भूख की वजह से, और हमारे घर में कुछ खाने को नहीं था। जानवर जो थे उनका भी पेट आपस में लग गया हुआ था भूख की वजह से। एक उनके पास ऊँट था, ऊँटनी थी, और एक साथ जो दराज गोश्त, तो दोनों जो थे वो बहुत कमज़ोर थे उनके जानवर सवारी। कहती है जब मैं सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह पाक में पहुंची, सैयदा हलीमा के घर, सैयदा आमिना सलामुल्लाह अलैहा के घर। अब यहाँ ये मैं बात कर दूँ, ये जहालत की बातें जो है कि जी वो गरीब यतीम समझ के सारी औरतें छोड़ गई, मैं बारहा कह चुका हूँ, ये अल्लाह का हुस्न इंतज़ाम था और अल्लाह का हुस्न इंतखाब था। अब ज़रा गुर्बत की बात भी मैंने पहले भी अर्ज़ किया है कि 100 ऊँट तो सैयदना अब्दुल्ला के फ़िदिया के तौर पे सैयदना अब्दुल मुत्तलिब ने दिए, और 100 ऊँट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब अकीक़ा मुबारक किया तो 200 ऊँट तकरीबन थोड़े से अरसे में, आप यूँ समझ लें कि चंद सालों में 200 ऊँट जो थे वो सैयदना अब्दुल मुत्तलिब ने दिए। और जब अबरहा आया उसने जो ऊँट पकड़े थे आपके वो भी 200 ऊँट थे, तो क्या उन्होंने सारे ऊँट ज़िबा कर दिए? उनके पास कितने ऊँट होंगे? 9 मुख्तलिफ़ मुल्कों में, 9 इलाक़ों में हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की तजारत थी। और बुख्त नसर ने जब हमला करने की कोशिश की, बुख्त नसर जब इरादा कर रहा था मक्का की तरफ, तो वहाँ जो उस वक्त कौम आबाद थी, सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम ने जिनको इजाज़त दी थी, उन्होंने जल्दी से बचने के लिए अपने माल और दौलत सारा सोना जो मनों के हिसाब से था उस सब को, कुआँ जो था आब ज़मज़म का, इसमें फेंक के और उसको बंद कर दिया था ऊपर से। वो कुआँ फिर सैयदना अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो थे अलैहिस्सलाम ने वो कुआँ खोदा था अपने बेटों को साथ लगा के, और वो जब कुआँ खोदा था और वो अल्लाह ताला की तरफ से इशारा उनको हुआ था तो उसमें से मनों टनों सोना निकला था। वो इतने अमीर थे, सारे लोग जो काबा के आते थे हज करने के लिए उन सबको खाने खिलाते, चाय पिलाते, और 3 दिन तक दावतें जो हैं वो सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत में वक्त हुई। तो ये जहालत की बातें जो हैं ये असल में इस्लाम के दुश्मनों ने फैलाई हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मकाम मर्तबा जो है, आप फरमाते हैं कि मैं जो दुनिया का बेहतरीन ख़ानदान था, आली नस्ब जो था, उसमें अल्लाह ताला ने मुझे पैदा किया, उस ख़ानदान में वो सबसे बड़े जागीरदार थे, सबसे ज़्यादा अमीर लोग थे। और ये बातें जी वो गरीब थे, मस्कीन थे, ये तौहीन अमेज़ बातें हैं, हमारे वाइज़ीन करते हैं, इनको समझ अल्लाह ताला अता फरमा दे। इस तरह की बातें ना किया करें, पढ़ लें तारीख़ को। अब सईदा हलीमा जब कहती है कि मैं आई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नीचे जो था वो मैंने देखा कि सब्ज़ कपड़ा आपके नीचे है और जो है सफ़ेद कपड़ा आपके ऊपर है। ये जब मैंने देखा तो मैं आगे बढ़ी, और आगे बढ़ के मैंने सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे आपके
بوسہ دیا، آپ کے جو پیشانی مبارک تھی، جب میں نے بوسہ دیا تو میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے، اور اس وقت پھر میں نے یہ بات بھی سنی جو تھی اس وقت ہاتف غیبی سے آواز آتی ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بشارت ہو کہ خدا نے تمہیں سب پیغمبروں کا علم، سخاوت، شجاعت اور اسی طرح کی ہر خوبی جو ہے وہ عنایت فرمائی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل ملائکہ نے اس وقت دیا، جنت سے وہ پانی خاص طور پہ آیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مختون پیدا ہوئے تھے، آپ کے خطے نہیں ہوئے۔ اسی طرح آپ جو تھے ناپ بریدہ تھے، ناپ بھی آپ کی کٹی ہوئی تھی، وہاں کاٹی نہیں گئی، بلکہ حتیٰ کہ سیدہ حلیمہ سعدیہ کہتی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بستر کے اوپر بول و براز بھی نہیں کیا، کبھی مجھے دھونے کی نوبت نہیں آئی۔ وہ تو مطہر ذات تھی، وہاں تو ہر وقت پاکیزگی اور نفاست جو ہے وہ ساری کائنات جو ہے، لطافت اور نفاست جو ہے، حسن جو ہے، خوشبو جو ہے، وہ تو اس بارگاہ سے ملتی ہے نا۔ اسی طرح کہتے ہیں کہ یہ بھی آواز میرے کانوں میں آئی کہ اے محمد بشارت ہو کہ تمہیں سب پیغمبروں کا علم ملا اور تم سب سے زیادہ بہادر اور دانش مند ہو۔ اس طرح سیدہ آمنہ کہتی ہیں کہ میں نے بھی آواز غیب سے ندا سنی، کیا خوب حکومت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی کہ تمام خلق آپ کے قبضے اور فرما بردار ہو جائے گی۔ تو اسی طرح فرشتے آپ کی زیارت کو آتے رہے۔ اب حلیمہ سعدیہ کہتی ہیں کہ میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے نکلی تو میں نے سوچا میں کعبۃ اللہ میں طواف کر لوں۔ جب میں حجر اسود کے قریب پہنچی تو میں نے دیکھا حجر اسود نکل کے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تھی آپ کے گال مبارک ان کو بوسے دے رہا ہے، اور پھر میں نے دیکھا کہ کعبۃ اللہ بھی ادب سے ان کی طرف جھک گیا ہے۔ اسی طرح فرماتی ہے کہ جب میں واپس چلنے لگی تو میری جو لاغر سواری تھی وہ اتنی تیز دراز گوش ہو گئی کہ ہماری ساتھ والی جو عورتیں تھیں انہوں نے کہا کہ تمہیں کیا ہو گیا، یہ تمہاری سواری تو وہ لگتی نہیں۔ تو کہتی ہیں کہ اس وقت ایک پہاڑ کے پیچھے سے ایک بہت بلند قامت جو ہے آدمی وہ پہاڑ سے نکلا اور اس نے مجھ سے کہا اے حلیمہ خدا تعالیٰ نے تجھے بشارت دی ہے اور مجھے حکم کیا ہے کہ شیطانوں اور سرکشوں کو تجھ سے دور کروں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب ولادت پاک ہوئی نا تو ایک یہودی جو تھا وہ چیخا تھا اپنے گھر کی چھت پہ چڑھ کے کہ آج ہم سے یہ نبوت رخصت ہو گئی۔ ایک جو تھا وہ تلاش کرتا کرتا آیا اور اجازت لے کے جب اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر نبوت دیکھی اس سے چیخ ماری اور بے ہوش ہو کے گر گیا تھا۔ جب اس کو پانی کے چھینٹے مارے ہوش آیا، پوچھا کیا ہوا، اس نے کہا کہ آج بنی اسرائیل سے نبوت چلی گئی، خاتم النبیین تشریف لے آئے ہیں، یہ بچہ جو ہے یہ کل کو خاتم النبیین ہوگا۔ اس طرح فرماتی ہے کہ جب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے اپنی گود میں اپنے شوہر حضرت حارث کے پاس آئی تو انہوں نے جو ہی چہرہ مصطفیٰ کو دیکھا تو وہ تو ان کے عاشق ہو گئے۔ وہ ہے نا کہ اس نے اپنا بنا کے چھوڑ دیا، کیا حسیری ہے، کیا رہائی ہے، اور اس حسن لازوال کے قربان جائیے میں جس کی آرزو میں چراغ سحر ہوا۔ میں سمجھتا ہوں کہ حضرت حارث نے یہی کہا ہوگا، وہ عاشق ہو گئے۔ حضرت سیدہ حلیمہ فرماتی ہیں کہ میرے شوہر جو تھے وہ رسول اللہ کی جو تھا چہرہ انور دیکھتے ہی عاشق ہو گئے۔ اور پھر کہتی ہیں جب ہم واپس کو چلے تو عجیب بات تھی کہ ہم جس درخت کے نیچے بھی ٹھہرتے تھے تھوڑی دیر کے لیے وہ سرسبز و شاداب ہو جاتا تھا، اور جس جس جگہ اس اونٹنی کا اور اس دراز گوش کا قدم پڑتا تھا فرماتی ہیں کہ وہ اسی وقت وہاں پہ سبزہ اگاتا تھا۔ اور پھر کسی نے بازبان فصیح کہا، کہتی ہے ہمارا قافلہ چل رہا تھا تو اے بنی سعد کی عورتوں تم نہیں جانتی مجھ پر وہ شخص سوار ہے جو خدا کا پیارا اور پیغمبروں کا سردار۔ یہ سواری کہہ رہی ہے، سواری جو تھی اس کو اللہ تعالیٰ نے زبان عطا کی اور کہتی ہے میری سواری نے کہا اے بنی سعد کی عورتوں تم نہیں جانتی مجھ پر وہ شخص سوار ہے جو خدا کا پیارا اور پیغمبروں کا سردار ہے۔ اسی طرح فرماتی ہے میں اگلے میں اس پہ بتاؤں گا جو میرا نیکسٹ کلپ ہوگا کہ پھر کیا ہوا سیدہ حلیمہ سعدیہ جب لے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی کاشانہ پاک میں پہنچی۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا اللہ تعالی ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فدائے نصیب فرمائے۔ مل کے زوردار نہ لگائیں پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔